Zrumbish. मर्ची अक्षांबे 9 जनवरी साल 2022 इन ये रेडियो जुरंबेश बलूचिये तावारिन ओमान आप सबलूच द्रोसम पेश सरालां दिलगुश कनित बी एन एमावती दर्शानी गोश्ता के अब्दुल रहमान के एतरा ने जाती बंदी जहाँ जागो जनिना नी बंदी को बदकारी कनक मैं ईर दस्ती बीमनाकिया पद्दर कन बी एल ए जारकश आजाद गुश्तक के जामरान कापार कोरा एफ डब्ल्यू ओ आई ए पासदारानी सरा उर्श कुर्तक व तावान दातगन तोरबता सी डी टी आई अकमा आई पेश जुरासरी बेगवाहे वर्णयानी परकोटक उशाब वैल और कुशिंदा टूली मयारानी बोतावा दसगिरी पद्दर कुर्तक बी एन एम दिसंबर 2021 के माय गुजारे शिंगकुर तक 20 लश्कर कशियां 12 मर्दम कुशक दा लाश दस किप्त शस्त 2 मर्दम जोरानसरी बेगवा कनक भी तक जोरानसरी बेगवा है मर्दमानी पजनक जारशानी गेदाना 4555 रोज सरजम भी तक मामा कदीर गोश्ता के ना उम्मीदी बदला मावती मंजिला सरबे गुड़ा दम कने आवारानो केचा पाकिस्तानी लश्कर सरसला बंदे मर्दमा उर्श कुर्तक तुम पे कुए दम कतरा को तीर गवारी तवार इश कनक भी तक कराची जानदराई ताको ऐसे पाच दबई आत का की बलोच वर्णाई जुरान सरी बेगवा कुर्तक शाल अगु सारती है गेश भी अगा गेसानी राओगो आगा सोस कनक सवाबा मर्दम जंजाला नी देम पानन सीपिया 2 टक्का नी मियाना तीर गुआरिया से मर्दम बीरान 5 टप्पी बीतक शाल बलोचिस्तान साल 2021 का नंगे नामा 129 वायला अपता दो अष्ट मर्दम कुशक बीतक उत्तला दग वायलिया यक मर्दमी बीरान और यक के ज्यादा बीतक शाला रहीमदाद नामे मर्दमी लाश 10 का तक शाला सायर रोज पेश बेगवा भी तगे कसान साले आलिया इलाश चगे से आपी टांग किया 10 कप तक अमेरिकी आमिद ये सायमुद अरबी रिये कोशिंदा मर गए सजा दातगन कास्किस्तान ने चेरे त्राम की जे गोस्तगे सरुक राजद्रुई ये बोतामा दसगीर कनक भी तक मलेशिया ए गोस्तगे मजन वजीर दिले नादरा ये सवाबा नादरा जाहा नोपादीन सरजमे आला चकहुर बलोच दिलगोश कनेत बलोच राजी जुरंबेश पीने में बुंजाही जार कशवती दर्शान ये तहा गुश्तक के सरदार अब्दुर्रहमान के एतरान जाती बंदी जाहा बलोच साहगो जनीनानी बंदी को जोरा की कनक शर्मनाको इर्जनगी कारी एकर्न नोके मर्दुमी देम रहुए दोरा मर्दुमाना वती जाती बंदी जाहां बंद कनक वायां चु बहा गिप्तें गुलामानी वड़ा कनक सिंगी दोरे आता दन चुशें रसुआ हो बजनाकें कारे बलोच चागर्द तहा बयक पाकिस्तानी जोर गिप्तें बलूचिस्तान सरा तुरसनाकें सानन बलोच चागर्द चुशें पेगर हम सक्का बजनाग और रद पहमक बन बले बलूची पोशाक वरा कुर्तगे पाकिस्तानी चिरिक चुशें कार कनगा गेंदक बन तो कनगे जोहद हम कनन काया सरजमा पाकिस्तानी रंगा रंग जुर्तगो आयानी गुम बलोच दोदमान रुबेदा गो अर्जिश्ता दन दूर दूर सियादी अजनगप्तक आयोगश्ता के हान मोहम्मद मरी नबी बख्श गजीनी मरी जहमनंद काहन कोहलुए कहोल सरा सरदारो पाकिस्ताना यक पारगी उरुश कुर्तक वो दोइनानी पेगरो रस्तरिया हेच तपावत नीस यक सरजमे कहोल ये च बलूचियो मर्दुमगिरिया हलासे सरदार वती जाती बंदी जहा बंद कंतो को बलूच जनिकानी नंगे गुना ग्वाजी कन बलूचिय टापार जनोके आदगा पाकिस्तानी सरदारानी गोशा मोरी नवार चिया के सरदार सियादी च बापान तो बाप ग्वाचिनिया बाजीनिया पेत जोड़ बीतगो इशिये दिलगरान कनक आयानी नौकरी चाया पचके रख बंद आज वश्त के खान मोहम्मद मरिये तवार बंदी कुलोहा अब्दुर्रहमान आइये बाप पार्टी आइये वड़े मर्दमानी दीमा शहमाते
دی کہ عبدالرحمن کیتران حوالیہ پاکستانی اسمبلیہ نشتگن تو خان محمد مریے برات زوران سری بیگواہی او پدا آئیے سرجمن کہول کسان سالے جنک کو بچکا حوار بندی کنگ آیانی سر زورا کی کنگ یک مردمی کارنائن بلکہ پاکستان نیمگا بلوچ راج سرا برجاہیں مچی سزائے درچن انچوش کے آدگا زوران سری بیگواہیں بلوچ چیریں آزار جہاں برگو آیانا چن نوپاد گرمی ورگو چ زندگی بنکی آسراتیاں زبار کنگ بند ہمیں وڑا عبدالرحمانہ ہم ہمیں دروند وانی نگ بھی تک پئی کارے کنگا آئیے ہندی واقدارو پاکستان دست سرائن تو ای وڑینم بلوچ کشت کوش حواریہ بلوچ دودانی لپاشا کے بدلہ وطگڑ جوڑ کنگ بند چارکشہ گوشتک کے خان محمد مریے کہول گونا زورا کی بلوچانی زردے ٹوہی نگن اے بلوچستانہ اولی ویل نائند کے ایشیا پیش مشکے گیچ جاؤ گریشگا حوار بازن دمگم پاکستانی لشکر یا کے آئیے چریکن جنین بندی کرتگو کہول آدگا مردمانی زور دے کے جوہد کرتگ بلے کے سردار عبدالرحمن نیمگا یا اولی ویل نائند بلے پاکستانی اسمبلیہ نشتگے مردمہ کسی تہا انچو جرت نبی تک کے ای رستریہ جہان دیما بیاری بلوچ آجو یہ لشکر بی ایل اے جارکش آزاد بلوچا ہوتی شنکرتگن درشانیہ زامورانہ کاپار کورا ایف ڈبلیو اے سرا اورش ذمہ واری منتک وشتک کے گستگن روچا سرمچارم بیگاہ ادار چارہ زامران کاپار کورا ایف ڈبلیو آئیے پہازگا پر جاہم پانگ سے سرا اورش کرتگ آئیے وشتک کے ایف ڈبلیو اے پہازگا پر جاہم پاکستانی لشکر کارمندانی سرا ہما وحدہ اورش کرتگ کے آکاپار کورا وتگڑن سیم سر نزدیکہ گن دشمنی لشکر ستم بندوقیں شور بندی سرا کار کنگا بتگن اورش آسرا ایف ڈبلیو اے کارمند و مشین و سامان تاوان داتگن اورش ذمہ واری بی ایل اے منی آزاد بلوچا گوشتک کے دشمنی لشکر و آئیے لٹو پولی شور بندیانی سرا کارکنوں کے ترام گی جانی سرا میں اورش دن زور گپتیں بلوچستان آجوئی برجا بند تربت پولیس سی ٹی ڈیا یک ماہی پیش دستگیر کرتگیں ورنائنی پرکوٹک ہوشا پوئل و کشندہ ٹولی لاٹوے کرتگیں میار باریاں ہوار کرتگو دستگیری پدر کرتگن بنشون رضا 16 دسمبر 2021 کا ایاز نیک سال آویز حسین نبیل ہاشم سپر جمعہ لطیف صالح ہوشاپا پاکستانی لشکرہ چگیسیہ بیڑ برتگو دستگیر کرتگتن گستگن شپا سی ٹی ڈی پاکستانی رسانگ درہ وطی درشانیہ شنکرتگ درشان تہا گستگن سال دسمبر دستگیر کنگ بیتگن ورنہ نبیل ہاشم عبداللطیف صالح نواز علی باہو و پراز اقبال ہوشاپا ویلا بہتام جتگو دستگیری پدر کرتگن پرکوٹک ویلا شہید بیتگن زہگانی پیروک محراب خان خان محمد پاکستانی لشکر کارمندانی بگیری عرضی داتگا 10 اکتوبر 2021 کا سیزہ 6 سالی شراتون 8 سالی اللہ بخش و 6 سالی مسکان وطی کے سے پشتا پرکوٹک ہوشاپا گوازی کنگا بیتگن کے پاکستانی لشکرہ چا وطی بنجلا ماٹری آس داتگا کہ چیشیت 2 زہ شراتون و اللہ بخش جاہی بیران و مسکان ٹپی بیتگا پدا آل پارٹیز کیچا جاگا چارتگا تو ای ویلا پاکستانی لشکر کارمند میاری کرتگتن گسے مردم رسانگ درا گوشتگت کے چھ مارٹر سوابا یک درچ کی ہم ست کا مارٹر آس دائے گا پد پاکستانی لشکر کارمندن زود جا گا اس رات کا کو درست سے نشان گار کرتگتن ست کا گن درچ ہم گڈ تک کے ہچ نشان پشت مکپی کہولا پاکستانی لشکر وگیریا عرضی نوشتہ کنے گے لوٹ کرتگت بلے دمگی واقدارا رات کرتگ پدا کہولا لاشانی ہمراہیا کیچے پدا چالا نندانگ داد نندانگ کے آسر 8 اکتوبر 2021 کا ایڈوکیٹ کامران مرتضی دسبندیہ سی پی نمبر 2021-5-1 بلوچستان مزن آمید گسا سی ٹی ڈی گسا عرضی نوشتہ کنگو میار باری بہرگا پٹو پول فرمان داتگا آمید گسا وتی ذمہ واری پیلو نکنگے بنیادہ سیدمگی سروگان کیچے کمک دماغدار حسین جان اکیل کریم و کمک ہنکیندار ہوشاپ رسول جان ماٹو کنگے فرمان داتگتن بلے 18 نومبر 2021 کا پاکستان مزن آمید گسا ایسوڑک رد کرتو سین سروگان پداوتی جاگہانی سرا کار کنگے فرمان داتن اے ورنہانی سرا ہوشاپ ویلا ابید دیگا بہتام ہم جنک بیتگن ہندی بنشون ردا ہمی درسیں ویلانی بنیادہ کے ای ورنہانی سرا دروگے عرضی جوڑ کنک بیتگ آویل ذاتی دشمنی بنیادہ پاکستانی لشکر پلہ مرزیں کشند ٹولی لاٹو ٹولیا کرتگن لاٹو ٹولیا سروک لاٹو سعید بہادین اے ٹولیا گپور گنگزار جہمنند گنسرین پرویز جمعہ جہمنند ملائی بازار تجاوان اختر لاٹو سعید دوشمبے لاٹو سعید برکت سعید شعیب برکت بابل ٹاپی غلام جہمنند لین بازار ہوشاپ و اعجاز عیسیٰ جہمنند سنگ آباد تجاوان ہوارن ادرس سلح بندن تو بازن چاگردی سلکاریاں ہوارن ای ٹولی حامد جنرل
स्टोर सरा तीरगुआरी डिम्परे सरा दस्ती बम उरोश हकीम दर्जी दुकान सरा तीरगुआरिया हवारन ये दुरुस्से वेल हमी टूलिया पावती जाती दुश्मनी बुनियादा कुर्तगन वो ये दुरुस्से चीजा हंदी मर्दम शरिया सरपदन बुनशोने रेदा चुश्के लाटू सही टूली पर पाकिस्तानी लश्कर कारकन तो जोरान सरी बेगवाही बलोच आजुई दोस्तानी बिगीरिया कारकनगा पाकिस्तानी लश्कर कुमकारन पमिश्का चवेला मयार कनगा दसगीर कुर्तगे वरनायनी सरा द्रोगे अर्जी जोड़ कनक बिता परकोटा कोशाब वेल हंदी वाक्तारन दस्ती बम त्राकिया पद्दर कनगे जोहत कुर्तगा के कहूर सियासी गल्ला रद कुर्तगा तो इबाबता सरजमे बलूचिस्तान जहरशानी कनक बिता चेशिया पाकिस्तानी लश्कर कारमंदानी बिगीरिया अर्जी निविश्ता कनक बितगा बने पदा माटू कनक बितगे सरोगान दारक बितगे तंतु नु अर्जी जोरान सरी बेगुआई वरनायनी सरा निविश्ता को पाकिस्तानी लश्कर कारमंद बेमयार कनक बितगन पाकिस्तान चुपचीनी जंगी मयार बारिया अबेल जोरान सरी बेगवा कनक बितगे मर्दम शोरबंदी रिदा च बलूचिस्तान डन कुशगे द्रच बरजह दाश्ता दिल मुराद बलूच बलूच राजी जुरम्बिश्त बीने में बुंजाही रसांगदरी कारगुशा दिल मुराद बलूचा दिसंबर 2021 के गुजारिश शेंकुर्तक अगस्त तक के साल एक गुड्डी माह पाकिस्तानी लश्कर नाई वका जोरा की बरजह दाश्तक बल्कि सरजमे बलूचिस्तान पाकिस्तानी लश्कर वती जोरा की और अस्तरी गेश कुर्तगन ए माह बिस्त गेश लश्कर कश्य बेड बरगा शस्त दो मर्दम आवार जत को चेरे आजार जहां बंद कुर्तगन तो आजदह मर्दम कुश्ता चईशन दो मर्दम ईरानी बलूचिस्तान शोरबंदी रेदा कुश्ता को दौरदातगन दिगाया कुरनाई बुलेदा पीशी के लश्करी कारमंदिया गिसिया पुतिरत को कुश्ता यक मर्दमी जिंदान आजू बित को दरमान कनगे वहदा बीरान बितग सी टी डी हंदी रसांगदर रेदा केचा हफ्त मर्दमे कुशगे टापार जतगत भले चईशा हेच वड़े लाश पद्दर न कुर्तगत यक मर्दमिया कोशे सवबा जानग न बितग ए माह च पाकिस्तानी लश्कर आजार जहां नौ मर्दम आजू बितग ए जुताए वहदम पाकिस्तानी लश्कर आवार जनग पद चेरे आजार जहां बंदी कुर्तगन दिल मुराद बरूचा गश्तक के वहदे हमराहिया पाकिस्तानी लश्कर जोराकिया हमी चीज पद्दरंद के आ बलूचे चुपचीनी कनगा हेच पेमा चक्को पद नबितग यक नेमगी मर्दमानी जिंदग बैगे हक पेसरा पुलक बितग दूमी नेमगा बरजाहे लश्कर कश्यो जोराकी कनगे द्रचा मर्दम नगेगन ओई जोराकी गीश बितग के बाजे हंदम पर राशने जूरगा हम मर्दम कड्डन कनक बितगन कुजा मर्दम लश्कर मोकल आबेद नवती हंदा डन न शुतकन तो न राशन आर्थकन ओ न देगा मेहमानी अतकन आये गोश्त के मुच्ची सजाए ए वड़े दर्दनाके निदारक बल्कि जिहाना कस्सा नदीस तक इन ओकेन धारा बलोच राज गिंदगाइन जोहतकार सियासी पार्टियों गल्लानी बासकानी पर प्रोश देगा आयनी कहूलंग जोरा की कनक बीत केदा आ निजोर बेवन तो मेहतर हंदे देमा सरा जहल बिकनन हमी मुच्ची सजाए द्रचा जाऊ पाकिस्तानी लश्कर बीबी रूबीना आवार जनगपत बंदी जहा बंद कुर्तक जोरा की निशाना कुर्तक क्या ये लोग वाजा लश्कर देमा बाजू बीबी ए मेहतर हंद कुजाम राह बंद कानून मर्दमगिरी पासदारिया पवता अबे सरपद भी जहान बेतवारिया सवबा बलूचिस्तान चुशे जोराकियानी देम पान बलोच चुकचीनिय पद्दर बैगा अबैद मर्दमियों बालानी त्रामगेज वती किरदार पेलो कनगा नयन कराचिया बेगवाहे बलोचानी तवारे चेर दस्तिया बरजाहे जोरान सरी बेगवाहे मर्दमानी पद जनगा शुद कश्य जारशानी गिदाना 4550 करोड़ सरजम बितग शंबे रोचा पश्तून तहफुज मूवमेंट सरोक मुल्ला बहराम बुंजाही पत्थर बास्क मोहम्मद शेर आदिगरंग गिदाना अतगो बेगवाहे मर्दमानी कहूला हमदर्दी दर्शान कुर्ताग इधर गता बेगवाहे बलूचानी तवारे कुमक सर खमाश मामा कदीर त्रान कनाना गश्तक के पाकिस्तान डंडूर कनगा अबैद मनी पेमे निजोरे मर्दमी नाउमीद बैगे बदला जोहदे बार जोड़ भी और मावती मंजिला सर बेगा पद दम कने आये गश्तक के जोहदे सोब मंदिया पद डंडूर कुर्तगे गप्पो पंदल वत गुटगीर बंद जोहदा गैस वीरानो मानस जा आबाद बंद भले राज पवती गहतरे जिंदगी हिचबर जोहदा वेल न कनन आवारा ने गंध कोर बजदाद कोहड़ू जाऊआ केचे हन दश्ता पाकिस्तानी लश्कर पाकिस्तानी सरा सलाबंदे मर्दमा उरुश कुर्तक सैन उरुशम पाकिस्तानी लश्कर जानी तावाने हालिन रेडियो जुरुम्बे शहवार कार्यरदा शंबे बेगा तुम पे कूही दमक लुतुमे नीमका त्राकु तिरगुआरिये तवारिश कुनक बितक सवा बंगत जानक नबितक अवारान बजदाद गंदा कोरा 5 जनवरी बेगा है आधार शशा सलाबंदे मर्दमा पाकिस्तानी लश्कर पांग से सरा सलाबंदे मर्दमा उरुश कुर्तक शंबे बेगा है आधार हफ्ता अवारा ने हन जाऊ कोहड़ुआ पाकिस्तानी लश्कर बुंजले सरा से राकेट आस्तेक बिता के बुंजले तहा कप्तगन बुंजले सरा गों दिगा सिलाहानी सरा हम उरुश करेक बिता हमी पेमा कीचे नोके राह शंबे रोचा पाकिस्तानी लश्कर पांग से सरा सिलाबंदे मर्दमा उरुश कुर्ता कराचिया च दबैया आयो के बलूचिस्तान जहमिन कराची
कराची बालीपट्टा बालीपट्टे लश्कर जानदुराही तके टूलिया दसगीर करगा पद बेगवा कुर्ता जोरंग सरी बेगवा कनक बितगे अल्लाह दादे अल्लाह बख जहमन सरकिन तुम पे कहूला गश्तक के मारा हमें गुमान बैग बैग आये थे अल्लाह दाद कोरोना सोबा दारक बितग भले ही जानदुरा है अगर आइया क्वारंटीन कनगे हजदरियन गुड़ा आइया गिसिया क्वारंटीन कने या कहूले यक मर्दमी आइये पानक बैग मोकल देग बीबी आया हमें गुमान पद्दर कुर्तक के ये त्राम की जानी दस्ता अल्लाह दादे जिंदगी पहरेज नाइन आइये च बलूचिस्तान वाकतारन दसबंदी कुर्तक के अल्लाह दादे जिंदगी रखे नगवती किरदा पेरू बिकने बलूचिस्तान बुंजाई शहर शारा को सारतीय गेश बैगा गैस नेस तकन जागा ही हस्त गुरा अंचो सुस्तन के आस रोक नबी दूमी नेमगा गैस सिलेंडर निहाद गेश कनक बिता ये बाबत नेचारी दग पीर मोहम्मद खान दग अली जही दग लोहारी मेतक कशो गे जहामिनिंदा वश्तक के आगा जुद गैस तेज कनक नबुत्ता गुरा मसूही सदरन गैस शिरकत कारगिस कार मस्तर गैस वागदारन किसानी गैस हम बंद कने वो किसानी देमा जहशानिया निंदे आया वश्तक के शाले सारतीय गैसानी रहोगो आहक सुस्ती सवाबा मर्दम बाजें जंजालानी देम पानन चीज रोज पेश गैस तेज कनक बितगत भले यकदम वसरा गैस सुस्त कनक बितगन नु ये कहर गुआरे सारतीय जनेन जहागो नादुरा बाजें जंजालानी देम पानन यक नीमगी गैस नेस तो दूमी नीमगा करोड़ानी बिल खेत के मर्दमानी सरा मजनी नाहकी आयो वश्तक के गैस कारगिसा दो से कार मस्तर निष्टक के मुदाम सारतीय मौसमा पर जांत गैसा सुस्त कान आयो वश्तक के जी एम गैस और आदिगा मस्तरें कार मस्तर माही लक्कन कलदार पगार पमिश्का दयक बयगायन ता शहरिया पसिल को सामान गैस बिदियन और दोगा पिशन की चीजें रोज पेश शाल गीश्तरें जहां गैस तेज बितग और नू पता पर्चा सुस्त कनक बितग नू सोबा बेगिरदम बेगाहा गैस बेगवाहन तो शपाहम मर्दम गैस नीस जनेन पर वरगे जूट कनगा जंजालानी देम पाना तो मर्दम गुजनगा वफसन आयंग वश्तक के माचा वजीरो गजीरन दसबंदी कने के शाल आदिगा जहानी पेमा मेनीमगा दिलगोशक बिकनन और गैस से जीड़ा गीशो की वार कनगे जोहदा बिकनन तो दाम मर्दम इस आरतिया पर सदक्की वती रोचा बिकवाजीनी सिब्बिया वस्तगे रोचा लोनी दग्गा दो टक्कानी मयाना तीरगुआरी मेडिया से मर्दम इमरान मलिक अजीजुल्ला मोहम्मद अख्तर जाही बीरान पंच मर्दम मुरीद खान बारू सही मोहम्मद अशरफ मुनीर अहमद टप्पी बितगे मर्दमानी जावर नगेगन तो दरमान कनगा शाला नादुरा जाह देम दयक बितगन ये वेले सबब कोहनी दुश्मनी गोशक बैगाइन बलूचिस्तान 2020 तो यक के साला गुन जनीना जूरा किए यक 129 वेला हफ्ता दो हश्त मर्दम कुशक बितग चाया पंजा हफ जनीन और 21 मर्दीनन वस्तगे साला नंगे नामा 49 वेला सी जनीन कुशक बितग जनीन फाउंडेशन जनीना नी सरा बितगे जूरा किए साले गुजारिश शिंकुर्तग आइए रेदा बलूचिस्तान आवार जनिये हश्त वेल 20 मर्दम कुशक और 28 गेस जंगिये वतकुशिये दो नंगे नामा कुशक बितग 49 मुच्ची जोरा किया पंच ओ अंगर कनक हश्त वेल देमात का दुरस्तंगेश सी से शाला सी नसीर आबाद 11 वेल मस्तुंग बितग 2020 तो यक के साल आदेगा कोशो नंगे नामा हफ्ता दो हश्त मर्दम कुशक बितग चैशम पंजाव हब जनेन 21 मर्दन पंजाव हब जनेन सी नंगे नामा कुशक बितग चैशिया अवैध गुन सहागन जोरा किया दो वेल शाल जोबा देमात का जनेन फाउंडेशन ने गुजारिश रिदा गुन जनेन जोरा किए सियो से वेल शाला बारकाना दो चापर आबादा हब नसीर आबादा सी पशीन पंजूर कोहलुआ यक यक के जोबा शश खाराना यक के खुजदार शश किले सैफुल्ला सिब्बी कलात नोशके चागे किले अब्दुल्ला दो दो मस्तुंगा 11 लसपीला 9 डेरा बुक्टी हरनाइयो केचा से वेल दीमात का उत्तल शाल कराची शाहदग के नजदीका दग वेलिया यक मर्दमी यूनिस शाह है याकूब शाह जामिन सरियाब दग बीरानो दिगयक की सालार खान मोहम्मद आसिफ संजरानी जामिन शाह के जदग बितग मस्तुंग दग्गा मिर्च आगा होटल नजदीकर रहीम दाद नामे मर्दमी लाश दस कप तक हजदरी चारो टप्पा सपत कहूले दस्ता दयक बितग नोके फकीर मोहम्मद दग शाला से रोज पेश बेगवाह बितगे हफसाली जनिको कालिया लाश चगे आपी टांकी तहा दस कप तक 20 फरवरी 2021 का अमरीका स्थान जॉर्जिया शहर गिलन काउंटिया स्पेद पोस्तें पे तो चौकिया गो हम साहेगा हवार तीरगुआरी कुर्तगो सियाह पोस्तें अहमूद आरबेरी कुश्तक ए वेला पद पुलिसा शस्तुशश सालियन ग्रेक मेक माइकलो आई एस सी ओ पंच सालियन चौक श्रेयस मेक माइकलो ईशानी पंजाब दो साली हम साहेग विलियम रोडी ब्रायन दसगीर कुर्तगन वस्तंग रोचा जॉर्जिया आमिद गिसा सै मर्दो मरगे सेजादा
दातगन काजकिस्तान चेरिन त्राम गीजे राज पहाजी पत्थर जार जतगो गश्तक के डीहे चेरिन त्राम गीजे गस्तगे सरो करीम मासी मूप राजद्रोही बोहतामा दसगीर कनक बित्ता मेहतरम कासम जो मार्त तो गस्तगे हफ्तगा जहरशानी सवाबा करीम मासी मूप उगदय पच गिप्तगा करीम मासी मूप सराय बोहताम हम जनक बित्ता के हन्नुगिन जागरानी हराब कनगा ये दस्त मानिन मलाइशिया गस्तगे मजन वजीर महातिर महमद दिले अवली रंदा नोज सदो नवदो हष्ट दूमी रंदा 2007 बुर्रो ब्रेन कनाग बित्ता महातिर महमद यक रंदे पदा दिले नादुराहिया गिप्तगो नादुरा जाहा निपादियन महातिर महमद नोज सदो हष्टाद यक बेगरदान 2003 डी है मजन वजीर बित्ता मर्ची आल चामेद आसर बुतन पगेश्तरे आला मैतंजा जुरमविश.com बिचारित।